बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूमी सालार आला महान एक ऊंची चट्टान की चोटी से यह जंग देख रहा था। वो वक्त आ गया है, महान ने चिल्ला कर कहा। अब हमले का वक्त आ गया है। उसने अपने दो सालारों को पुकार कर कहा, ग्रेगरी, कोरियन, तेज हल्ला बोल दो, फैसले का वक्त आ गया है। जंग के शोरो गोगा में और फिर इतनी दूर से उसकी आवाज सालारों तक नहीं पहुंच सकती थी। उसकी पुकार उसके कासद सुन सकते थे, जो हर वक्त उसके करीब मौजूद रहते थे। कोई और हुक्म? एक कासद ने महान के आगे होकर पूछा। महान ने अपना पूरा हुक्म दिया और कासद का घोड़ा बड़ी तेजी से चट्टान से उतरकर मैदान जंग की क्यामत हेजी में गायब हो गया। महान मुसलमानों को इसी कैफियत में लाना चाहता था कि वो हमला रोकने के काबिल ना रहे। वो कैफियत पैदा हो चुकी थी। मुसलमानों की नफरी हजारों के हिसाब से कम हो गई थी और जो जख्मी नहीं थे वो जिस्मानी थकन से चूर हो चुके थे। रोमियो के लिए वो फैसला कुन लम्हा आ गया था जिसका हुक्म महान ने गुज़िश्ता रात अपने सालारों को दिया था। महान का हुक्म पहुंचते ही रोमियो ने 3 सालारों अबू अबैदा बिन जर्राह, यजीद बिन अबी सुफियान और अकरमा बिन अबी जहल के दस्तों पर हमला कर दिया। अबू अबैदा और शराहबील रजी अल्लाह तआला अन्हु के दस्तों पर ज्यादा दबाव डाला गया क्योंकि उनके कदम पहले ही उखड़े हुए थे और वह पीछे हट रहे थे। उन्हें मैदान जंग से भगा देना रोमियो के लिए कोई मुश्किल ना था। वो पीछे ही पीछे हटते जा रहे थे। रोमी जंग को फैसला कुन मरहले में ले आए थे। मुसलमानों की शिकस्त यकीनी थी और इस शिकस्त के नताइज सिर्फ उन मुसलमानों के लिए ही तबाह कुन नहीं थे जो लड़ रहे थे, बल्कि इस्लाम के लिए भी कारी ज़रब थी। उसी मैदान में यह फैसला होना था कि उस खित्ते में मुसलमान रहेंगे या रोमी, इस्लाम रहेगा या ईसाइयत। मैदान ईसाइयत के हाथ में था। अबू अबैदा और यजीद के दस्तों के बाएं पहलू पर अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु के दस्ते थे। उन पर भी हमला हुआ था, लेकिन ये इतना जोरदार नहीं था जितना दूसरे दस्तों पर था। अकरमा ने अबू अबैदा और यजीद जैसे बहादुर सालार को पिसपाई की हालत में देखा तो उन्होंने महसूस किया कि उनके अपने दस्ते भी नहीं ठहर सकेंगे। खुदा की कसम, हम यूं नहीं भागेंगे, अकरमा ने नारा लगाया और अपने दस्तों में घूम फिर कर कहा, जो लड़कर मरने और पीछे ना हटने की कसम खाने को तैयार है, अलग हो जाए। सोच कर कसम खाना, कसम तोड़ने के अजाब को सोच लो, फैसला करो, तुम्हें क्या मंजूर है, शिकस्त या मौत, जिल्लत और रसवाई की जिंदगी या बाइज्जत मौत। अगर सूरत हाल ये ना होती और मुसलमान ताज़ा दम होते तो इकरमा के इस ऐलान की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मुसलमान जिस्मानी तौर पर जिस बुरी हालत को पहुंच गए थे उसका बहुत बुरा असर जहनों पर भी पड़ा था। ये दस्ते पहली जंग तो नहीं लड़ रहे थे। वो 3-3, 4-4 बरसों से घरों से निकले हुए थे और लड़ते हुए यहाँ तक पहुंचे थे। ये जज्बा था जो उन्हें यहाँ तक ले आया था, वरना आम जहनी हालत में ये मुमकिन नहीं था। इस जिस्मानी और जहनी कैफियत में अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु के ऐलान और ललकार पर सिर्फ 400 मुजाहिदीन ने लब्बैक कहा और हलफ उठाया कि एक कदम पीछे नहीं हटेंगे, लड़ते हुए जाने दे देंगे। बाकी जो थे वो लड़ने से मुंह नहीं मोड़ रहे थे, लेकिन वो ऐसी कसम नहीं खाना चाहते थे जिसे वो पूरा ना कर सके। उन 400 मुजाहिदीन ने जिन्होंने हलफ उठाया था, आपने सलार इकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में उन रोमियों पर हल्ला बोल दिया जो अबू अबैदा और यजीद को पीछे धकेल रहे थे। ये हल्ला इतना शदीद था जैसे शेर शिकार पर झपट रहे हों। इसका नतीजा ये रहा कि रोमियों का जानी नुकसान बेशुमार हुआ। इकरमा के दस्तों में से कोई एक आदमी भी पिसपा ना हुआ, लेकिन 400 जांबाजों में से एक भी सही और सलामत ना रहा। ज्यादातर शहीद हो गए और बाकी शदीद जख्मी और बाद में जख्मों की ताब ना लाकर शहीद होते रहे। कई एक जिस्मानी तौर पर माजूर हो गए। इंतहाई शदीद जख्मी होने वालों में इकरमा बिन अबू जहल भी थे और उनके नौजवान बेटे अमर बिन अकरमा भी, यानी अबू जहल का बेटा और पोता दोनों। सुबहान अल्लाह, अल्लाह जिसे चाहे हदायत दे, जिसे चाहे गुमराह कर दे। उन्हें बेहोशी की हालत में पीछे लाया गया था। अबू अबैदा और यजीद के दस्ते पीछे हटते गए, रोमी उन्हें धकेलते चले आ रहे थे। बड़ा ही खूनरेज मार्का था। जब ये दस्ते मुसलमानों की हैमागाह तक पहुंचे थे तब मुसलमान औरतों ने डंडे फेंक कर तलवारें और बर्चियां उठा ली और चादरें पगड़ी की तरह अपने सरों से लपेट कर रोमियों पर टूट पड़ी। उनमें दरार रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहन हजरत होला भी थीं, जो औरतों को ललकार रही थीं। मुअर्रख लिखते हैं कि औरतें अपने दस्तों में से गुजरती आगे निकल गईं और बड़ी महारत, दलेरी और कहर से रोमियों पर झपटने लगी। वो ताज़ा दम थीं। उन्होंने रोमियों के मुंह तोड़ दिए। उनकी ज़रबे कारी थी। रोमी जख्मी हो होकर गिरने लगे। औरतों के यूं आगे आ जाने और रोमियों पर झपट पड़ने का जो असर मुजाहिदीन पर हुआ वो गजबनाक था। अपनी औरतों को लड़ता देखकर
مجاہدین آگ بگولا ہو گئے۔ انسان میں جو مخفی قوتیں ہوتی ہیں بیدار ہو گئیں، اور وہی مجاہدین جو پسپا ہوئے جا رہے تھے رومیوں کے لیے قہر بن گئے۔ انہوں نے ترتیب توڑ دی اور اپنے سالاروں کے احکام سے آزاد ہو کر ذاتی لڑائی شروع کر دی۔ ان کی ضربوں کے آگے رومی بوکھلا گئے اور پیچھے ہٹنے لگے۔ وہ اپنے زخمیوں کو رونتے جا رہے تھے۔ سالار بھی سپاہی بن گئے اور عورتیں بدستور لڑتی رہی۔ دن کا پچھلا پہر تھا، مار کا انتہائی خون ریز اور تیز ہو گیا۔ رومیوں کے پاؤں اکھڑ گئے تھے۔ گھمسان کے اس مارکے میں درار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن حضرت حولہ، جو اس وقت تک کئی ایک رومیوں کو زخمی اور ہلاک کر چکی تھی، ایک اور رومی کے سامنے ہوئی۔ پہلا وار حضرت حولہ نے کیا، جو رومی نے روک لیا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایسا زوردار وار کیا کہ اس کی تلوار نے حضرت حولہ کے سر کا کپڑا بھی کاٹ دیا اور سر پر شدید زخم آئے۔ حضرت حولہ بے ہوش ہو کر گر پڑی، پھر انہیں اٹھتے نہ دیکھا گیا۔ اس کے فوراً بعد سورج غروب ہو گیا اور دونوں طرف کے دستے اپنے اپنے مقام پر پیچھے چلے گئے اور زخمیوں اور لاشوں کو اٹھانے کا کام شروع ہو گیا۔ رومیوں کی لاشوں اور بے ہوش زخمیوں کا کوئی شمار نہ تھا۔ نقصان مسلمانوں کا بھی کم نہ تھا، لیکن رومیوں کی نسبت بہت کم تھا۔ حضرت حولہ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہیں خیمہ گاہ میں ڈھونڈا گیا، نہ ملی تو لاشوں اور زخمیوں میں ڈھونڈنے لگے اور وہ بے ہوش پڑی ہوئی مل گئیں۔ سر میں تلوار کا لمبا زخم تھا، بال خون سے جڑ گئے تھے۔ اس کے بھائی کو اطلاع دو، کسی نے کہا۔ ابن ازور سے کہو تیری بہن شہید ہو رہی ہے۔ درار بن ازور رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت دور تھے، بڑی مشکل سے ملے۔ بہن کی اطلاع پر سار پر گھوڑا دوڑاتے آئے۔ جب اپنی بہن کے پاس پہنچے تو بہن ہوش میں آ گئی۔ ان کی نظر اپنے بھائی پر پڑی تو ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ خدا کی قسم تو زندہ ہے، درار نے جذبات سے مغلوب آواز میں کہا۔ تو زندہ رہے گی۔ درار نے حولہ کو اٹھا کر گلے لگا لیا۔ حولہ کے سر پر طے در طے کپڑا تھا جس نے تلوار کی ضرب کو کمزور کر دیا تھا۔ سر پر صرف اوڑھنی ہوتی تو کھوپڑی کٹ جاتی اور پھر زندہ رہنا ممکن نہ ہوتا۔ جنگ کا بڑا ہولناک دن گزر گیا۔ رومیوں کو اپنے اس عزم میں بہت بری طرح ناکامی ہوئی کہ آج کے دن جنگ کا فیصلہ کر دیں گے۔ ان کی نفری تو بہت زیادہ تھی، لیکن اس روز ان کی جو نفری ماری گئی تھی، اس سے ان کا یہ فخر ٹوٹ گیا تھا کہ وہ مسلمانوں کو ہمیشہ کے لیے کچل ڈالیں گے۔ مسلمانوں نے جس طرح اپنے سالاروں سے آزاد ہو کر ان پر حلے بولے تھے، اس سے وہ محتاط ہو گئے تھے۔ رومیوں کے لشکر میں سب سے زیادہ جو مارے گئے یا شدید زخمی ہوئے وہ عیسائی اور آرمینی اور دوسرے قبائل کے آدمی تھے جو رومیوں کے اتحادی بن کر آئے تھے۔ رومی سالار اعلیٰ مہان نے انہی کو آگے کر دیا اور بار بار انہی سے حملے کروا رہا تھا۔ ان لوگوں کا جذبہ اپنی اتنی زیادہ لاشیں اور زخمی دیکھ کر مجروح ہو گیا تھا۔ اس روز ایک اور واقعہ ہو گیا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشانی کے عالم میں کچھ ڈھونڈتے پھر رہے تھے۔ جنگ کے متعلق تو ان کے چہرے پر اضطراب اور ہیجان رہتا تھا، لیکن ایسی پریشانی ان کے چہرے پر شاید ہی کبھی دیکھنے میں آئی ہو۔ ان سے پریشانی کا باعث پوچھا گیا۔ میری ٹوپی، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میری سرخ ٹوپی کہیں گر پڑی ہے۔ تلاشِ بسیار کے بعد ان کی سرخ ٹوپی مل گئی۔ مورخ لکھتے ہیں کہ خالد بن ولید کے چہرے پر رونق اور ہونٹوں پر تبسم آ گیا۔ ابن الولید، کسی سالار نے پوچھا، کیا تجھے ان کا غم نہیں جو ہم سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے ہیں؟ تو ایک ٹوپی کے لیے اتنا پریشان ہو گیا تھا؟ اس ٹوپی کی قدر و قیمت صرف میں جانتا ہوں۔ حضرت خالد بن ولید نے کہا، حجۃ الوداع کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے بال منڈوائے تو میں نے کچھ بال اٹھا لیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ ان بالوں کو کیا کرو گے؟ میں نے کہا کہ اپنے پاس رکھوں گا، کفار کے خلاف لڑتے وقت یہ بال میرا حوصلہ مضبوط رکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا کہ یہ بال تیرے پاس رہیں گے اور میری دعائیں بھی تیرے ساتھ رہیں گی۔ اللہ تجھے ہر میدان میں فتح عطا کرے گا۔ میں نے یہ بال اپنی اس ٹوپی میں سی لیے تھے، میں اس ٹوپی سے جدا نہیں ہو سکتا۔ اسی کی برکت سے میری طاقت و ہمت قائم ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ٹوپی مل جانے کی تو بہت خوشی ہوئی تھی، لیکن وہ رات ان کے لیے شب غم تھی۔ وہ ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے ایک زانو پر سالار اکرمہ کا سر تھا اور دوسرے زانو پر اکرمہ کے نوجوان بیٹے عمر کا سر رکھا ہوا تھا۔ باپ بیٹا اس روز کی لڑائی میں اتنے زیادہ زخمی ہو گئے تھے کہ ہوش میں نہیں آ رہے تھے۔ جسموں سے خون نکل گیا تھا۔ زخم ایسے تھے کہ ان کی مرہم پٹی نہیں ہو سکتی تھی۔ اس روز باپ بیٹا قسم کھا کر لڑے تھے کہ مر جائیں گے مگر پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اکرمہ خالد بن ولید کے بھتیجے بھی تھے اور دوست بھی۔ ان کا بڑا پرانا ساتھ تھا۔ دونوں مانے ہوئے شاہ سوار اور شمشیر زن تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے اتنے عزیز ساتھی کے بچھڑ جانے کا بہت دکھ تھا۔
इकरमा का नौजवान बेटा भी दुनिया से रुखसत हो रहा था। खालिद बिन वलीद ने पानी अपने साथ रखा हुआ था। वो पानी में अपना हाथ डबोते और उंगलियां जोड़कर कभी इकरमा के नीमवा होंठों पर रखते और कभी उनके बेटे अमर के होंठों पर, मगर कतरा कतरा पानी जो बाप बेटे के मुंह में जा रहा था वो आबे हयात नहीं था। अल्लाह ने उस अजीम बाप और उसके बेटे को फराइज से सबकदोश कर दिया था। इस तरह इकरमा ने और उसके फौरन बाद उनके बेटे ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु की गोद में सर रखे जान जाने आफरी के स्पुर्द कर दी। खालिद बिन वलीद के आंसू निकल आए। क्या इब्ने हंतमा अब भी कहता है कि बनी महजूम ने जाने कुर्बान नहीं की? खालिद बिन वलीद ने कहा। हंतमा खलीफतुल मुस्लिमीन उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की वालदा का नाम था। खालिद बिन वलीद और इकरमा बनी महजूम में से थे। खालिद बिन वलीद को गालबन वहम था कि उमर फारूक कहते हैं कि बनी महजूम की इस्लाम के लिए जानी कुर्बानियां थोड़ी हैं। इकरमा और उनके बेटे की शहादत मामूली कुर्बानी नहीं थी। वो रात आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी, जैसे लम्हे डर डर कर कांप कर गुजार रही हो। जख्मियों के कराहने की आवाजें सुनाई दे रही थी। कई शहीदों की बीवियां वहीं थीं, लेकिन किसी औरत के रोने की आवाज नहीं आती थी। फिजा खून की बू से बोझल थी। दिन को उड़ाई हुई गर्द जमीन पर वापस आ रही थी। शहीदों का जनाजा पढ़कर उन्हें दफन किया जा रहा था। अबू अबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह इंतजाम कर रखा था कि रात को किसी एक सालार को मुकर्रर करते थे कि वो तमाम हैमागाह के इर्द गिर्द घूम फिर कर पहरेदारों को देखे, फिर मुजाहिदीन को जाकर देखे जिन्हें दुश्मन की हैमागाह पर नजर रखने के लिए आगे भेजा जाता था। उस रात अबू अबैदा ने इस ख्याल से किसी सालार को इस काम के लिए ना कहा कि सब दिन भर के थके हुए हैं, वो खुद इस काम के लिए चल पड़े। लेकिन वो जिधर भी गए उन्हें कोई ना कोई सालार गश्त पर नजर आया। सुबहान अल्लाह। सालार जुबैर तो अपनी बीवी को साथ लेकर गश्त पर निकले हुए थे। दोनों घोड़ों पर सवार थे। उनकी बीवी भी दिन को लड़ी थी। ये रात भी गुजर गई। जंगे यरमूक की 5वीं सुबह तलू हुई। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फजर की नमाज से फारिग होते ही सालारों को बुला लिया था। मेरे रफीको, खालिद बिन वलीद ने कहा, आज का दिन कल से ज्यादा खतरनाक होगा। अपनी तादाद देख लो, हम थोड़े रह गए हैं और जो रह गए हैं उनकी हालत भी तुम्हारे सामने है। आज जख्मी भी लड़ेंगे। दुश्मन का भी बहुत नुकसान हो चुका है, लेकिन उसकी तादाद इतनी ज्यादा है कि वो इतने ज्यादा नुकसान को बर्दाश्त कर सकता है। तुमने दुश्मन के लड़ने का अंदाज देख लिया है। सिर्फ ये ख्याल रखो कि मरकजियत कायम रहे। अब हम जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सालारों को कुछ हदायत दी और रुखसत कर दिया। उसके बाद मुसलमान दस्ते अपनी अपनी पोजीशनों पर चले गए। उनकी कैफियत ये थी कि हर दस्ते में जिस्मानी लिहाज से जितने बिल्कुल ठीक अफराद थे उतने ही जख्मी भी थे। जख्मियों में ज्यादातर ऐसे थे जो किसी हद तक लड़ने के काबिल थे, लेकिन ऐसे भी थे जो लड़ने के काबिल नहीं थे, मगर वो अपने साथियों का साथ नहीं छोड़ना चाहते थे। औरतें आज भी लड़ने के लिए तैयार थी। मुसलमानों की ये दिगरदू कैफियत दुश्मन से छुपी हुई नहीं थी। उसने इससे पूरा फायदा उठाना चाहा। मुसलमान सालार रोमियो के महाज की तरफ देख रहे थे। उन्हें तवक्को थी कि आज रोमी ज्यादा नफरी के दस्तों से हमला शुरू कर देंगे। मुसलमान सालारों को यह खतरा भी नजर आ रहा था कि रोमी अपने सारे लश्कर से हमला कर देंगे। सुबह सफेद हो चुकी थी, लेकिन रोमी आगे ना आए। फिर सूरज निकल आया, लेकिन रोमी आगे ना आए। रोमियों का यह सकूत खतरनाक लगता था। यह तूफान से पहले की खामोशी मालूम होती थी। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु को ख्याल गुजरा कि रोमी मुसलमानों को हमले में पहल करने का मौका दे रहे हैं, लेकिन खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु पहल नहीं करना चाहते थे। वो कुछ वक्त और दिफा को ही बेहतर समझते थे। आहर रोमियों की तरफ से एक सवार आता दिखाई दिया। रोमियों के लश्कर ने कोई हरकत ना की। सवार मुसलमान दस्तों के सामने आकर रुक गया। वो कोई ईसाई अरब था। अरबी रवानी से बोलता था। मैं अपने सालारे आला महान का एलची हूँ, उसने ऐलान करने के अंदाज से कहा। तुम्हारे सालारे आला से मिलने आया हूँ। सालारे आला अबू अबैदा थे। ये तो उन्होंने अपने तौर पर खालिद बिन वलीद को सालारे आला के एहतियारात दे रखे थे। जिम्मेदारी बहरहाल अबू अबैदा की थी और अहम फैसले उन्होंने ही करने थे। वो आगे चले गए। खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां से जरा दूर थे। उनके कान खड़े हुए और वह उनकी तरफ चल पड़े। कहो रूम के एलची, अबू अबैदा ने पूछा, क्या पैगाम लाए हों? सलारे आला महान ने कहा है कि चंद दिनों के लिए लड़ाई रोक दी जाए। एलची ने कहा, लेकिन तुम्हारे सलारे आला ने कोई वजह नहीं बताई। अबू अबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा। ये आर्जी सुलह होगी, एलची ने कहा। इस दौरान यह फैसला होगा कि मुस्तकिल सुलह के लिए बातचीत होगी या नहीं।
ہم عارضی صلح پر رضامند ہو جائیں گے۔ ابو عبیدہ نے کہا، لیکن بات چیت کا فیصلہ کون کرے گا؟ کیا آپ لڑائی روکنے پر راضی ہیں؟ ایلچی نے پوچھا۔ ہاں، ابو عبیدہ نے کہا، لیکن نہیں، ایک گرجدار آواز سنائی دی۔ دونوں نے دیکھا، یہ خالد بن ولید کی آواز تھی۔ انہوں نے ابو عبیدہ کی صرف ہاں سنی تھی۔ ابن ولید، ابو عبیدہ نے کہا، ان کے سالار نے صرف عارضی صلح کے لیے کہا ہے۔ امیر الامت خالد بن ولید نے ابو عبیدہ کے کان میں کہا، یہ حملے کی تیاری کے لیے مہلت چاہتے ہیں۔ ان کا اتنا نقصان ہو چکا ہے کہ فوری طور پر حملہ نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے اجازت دیں کہ اس ایلچی کو کوڑا جواب دے سکوں۔ اے سلطنت روم کے ایلچی، ابو عبیدہ نے ایلچی سے کہا، صلح سمجھوتے کا وقت گزر گیا ہے۔ اپنے اتنے زیادہ آدمی مروا کر میں یہ نہیں کہلوانا چاہتا کہ میں اپنے اتنے زیادہ مجاہدین کا خون ضائع کر آیا ہوں۔ لڑائی جاری رہے گی۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھوڑا موڑا اور خالد بن ولید کے ساتھ اپنے محاذ کی طرف چل پڑے۔ ابو سلیمان، ابو عبیدہ نے کہا، اپنے مجاہدین کی حالت دیکھتے ہوئے میں نے سوچا تھا کہ انہیں آرام مل جائے گا اور کچھ زخمی ٹھیک ہو جائیں گے۔ کیا تو دیکھ نہیں رہا؟ سب دیکھ رہا ہوں ابن الجراح، خالد بن ولید نے کہا، لیکن حالت ہمارے دشمن کی بھی ٹھیک نہیں، ورنہ صلح کا دھوکہ نہ دیتا۔ رومیوں کے ساتھ بہت سے قبیلے تھے۔ رومی سالاروں نے انہی کو سب سے پہلے مروایا ہے اور اپنی باقاعدہ فوج کو وہ بہت کم استعمال کر رہے ہیں۔ یہ قبیلے باغی ہو گئے ہوں گے یا ان کا دم خم ٹوٹ چکا ہوگا۔ ہم انہیں سنبھلنے کی مہلت نہیں دیں گے۔ کیا تو ان پر حملے کی سوچ رہا ہے؟ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا۔ کیا تو سوچنے کے قابل نہیں رہا امین الامت؟ خالد بن ولید نے کہا، آؤ مل کر سوچیں۔ خالد بن ولید نے جو سوچا وہ بڑا ہی پرخطر اور دلیرانہ اقدام تھا۔ وہ دن جو جنگ کا 5واں دن تھا بغیر لڑائی کے گزر گیا۔ دستوں کو ایک دن کا آرام تو مل گیا تھا، لیکن سالاروں نے آرام نہ کیا۔ خالد بن ولید نے سالاروں کو اپنے ساتھ مصروف رکھا۔ انہوں نے 8000 گھوڑ سوار الگ کر کے ایک دستہ بنا لیا اور سالاروں کو اپنا نیا منصوبہ سمجھایا۔ انہوں نے یہ منصوبہ جن پیادوں اور سواروں کے لیے بنایا تھا ان میں آدھی تعداد زخمی تھی۔ ایسا خطرہ خالد بن ولید ہی مول لے سکتے تھے۔ چھٹے دن کی صبح طلوع ہوئی، رومی لشکر آگے آ گیا۔ مسلمان میدان میں نئی ترتیب سے موجود تھے۔ رومی سالار گریگری گھوڑے پر سوار آگے بڑھا۔ گریگری ان دستوں کا سالار تھا جن کے 10 سپاہی ایک ایک زنجیر سے بندھے ہوئے تھے۔ گریگری نے دونوں فوجوں کے درمیان گھوڑا روکا۔ کیا تمہارے سالار اعلیٰ میں اتنی ہمت ہے کہ میرے مقابلے میں آئے؟ گریگری نے للکار کر کہا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور گریگری کی طرف گئے۔ رک جا ابن الجراح، خالد بن ولید نے ابو عبیدہ کو پکار کر اور گھوڑا دوڑا کر ان کے قریب چلے گئے۔ کہنے لگے، تو آگے نہیں جائے گا، مجھے جانے دے۔ آہ ابو سلیمان، ابو عبیدہ نے کہا، وہ مجھے للکار رہا ہے۔ امین الامت کو روک لو۔ متعدد سالاروں نے شور مچایا، ابن الولید کو جانے دو۔ مورخ لکھتے ہیں کہ گریگری کو مسلمان سالار ماہر تیز زن سمجھتے تھے۔ تیز زنی میں ابو عبیدہ بھی کم نہ تھے۔ پھر بھی سب خالد بن ولید کو گریگری کی ٹکر کا آدمی سمجھتے تھے، لیکن ابو عبیدہ نے کسی کی نہ سنی اور گریگری کے مقابلے کے لیے چلے گئے۔ گریگری نے ابو عبیدہ کو اپنی طرف آتے دیکھا تو اس نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور اس طرح ایک طرف لے گیا جیسے وہ پہلو کی طرف سے آ کر تلوار کا وار کرنا چاہتا ہو۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھوڑا روک لیا اور گریگری کو کن اکھیوں سے دیکھتے رہے۔ گریگری نے اپنے ہی انداز سے گھوڑا گھما کر اور دوڑا کر ابو عبیدہ پر وار کیا۔ وار ایسا تھا جو لگتا تھا کہ روکا نہیں جا سکے گا، لیکن ابو عبیدہ نے وار روک کر گھوڑے کو گھمایا اور بڑی پھرتی سے وار کیا۔ گریگری نے بھی وار روک لیا۔ اس کے بعد تلواریں ٹکراتی اور گھوڑے اپنے سواروں کے پینتروں کے مطابق گھومتے مڑتے دوڑتے اور رکتے رہے۔ دونوں سالار شمشیر زنی کے استاد معلوم ہوتے تھے۔ دونوں کے وار بڑے ہی تیز تھے اور ہر وار لگتا تھا کہ حریف کو کاٹ دے گا۔ دونوں فوجیں اپنے اپنے سالار کو چلا چلا کر داد دے رہی تھی۔ کبھی دونوں فوجیں یوں دم بہود رہ جاتی جیسے وہاں کوئی انسان موجود ہی نہ ہو۔ گریگری نے ایک وار کیا جو ابو عبیدہ نے روک لیا۔ ابو عبیدہ وار کرنے لگے تو گریگری نے گھوڑا دوڑا دیا اور ابو عبیدہ کے ارد گرد گھومنے لگا۔ ابو عبیدہ وار کرنے آگے بڑھتے تو وہ رک کر وار روکنے کی بجائے گھوڑے کو پرے کر لیتا۔ ابو عبیدہ نے وار کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن وہ وار سے بھاگ رہا تھا۔ ایسے نظر آتا تھا جیسے وہ مقابلے سے منہ موڑ رہا ہو۔ ابو عبیدہ اس کے پیچھے ہو گئے۔ آخر اس نے گھوڑے کا رخ اپنے لشکر کی طرف کر دیا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پیچھے پیچھے اور اس کا پیچھا کرتے رہے۔ اس نے گھوڑے کی رفتار تیز کر دی۔ ابو عبیدہ نے بھی رفتار بڑھا دی۔
रोमी लश्कर पर तो खामोशी तारी हो गई, लेकिन मुसलमानों ने दादो तहसीन का शोर बपा कर दिया। रूमी सालार मुकाबले से मुंह मोड़कर भाग गया था। ग्रेगरी ने घोड़े को एक तरफ मोड़ा और रफ्तार तेज कर दी। अबू अबैदा ने घोड़े को एड़ लगाई और उसके करीब चले गए। अचानक ग्रेगरी ने घोड़ा घुमाकर अबू अबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने कर दिया। यह उसकी चाल थी। वो भाग निकलने का धोखा दे रहा था। धोखा यह था कि वो अचानक घूमकर अबू अबैदा पर वार करेगा और उन्हें वार रोकने की मोहलत नहीं मिलेगी। मुर्रह तिबरी और बलादरी ने लिखा है कि अबू अबैदा चौकन्ने थे और ग्रेगरी के धोखे को समझ गए थे। ग्रेगरी फौरन घोड़ा पीछे को मोड़कर वार करने लगा तो अबू अबैदा की तलवार पहले ही हरकत में आ चुकी थी। ग्रेगरी की गर्दन मौजूद जाविये पर थी। अबू अबैदा का वार सीधा गर्दन पर पड़ा, जिससे गर्दन की हड्डियों का एक जोड़ कट गया और गर्दन एक तरफ ढलक गई। ग्रेगरी घोड़े से गिर पड़ा। मुसलमानों ने दादो तहसीन का गुल गपाड़ा बपा कर दिया। दस्तूर के मुताबिक अबू अबैदा को घोड़े से उतरकर ग्रेगरी की तलवार, खूद और जीरा उतार लेनी चाहिए थी, लेकिन वो घोड़े से ना उतरे। कुछ देर ग्रेगरी को तड़पता देखते रहे। जब उसका जिस्म बेहिस हो गया तो अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने घोड़े को एड़ लगाई और अपनी सफू में आ गए।